बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि आज की वीडियो हम जानवरों के लिए मिक्स ऑयल बनाने का तरीका जो है वो आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो है, इस वीडियो को एंड तक देखना है और वीडियो अगर अच्छी लगे तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना है। सबसे पहले तो मैं आपको इसके अंदर इस्तेमाल होने वाले इंग्रेडिएंट्स के बारे में बताऊंगा। उसके बाद इसको बनाने का मुकम्मल तरीकाकार और जानवरों को देने का तरीका और वक्त सब कुछ इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो वीडियो को एंड तक देखना है, हमारे साथ रहना है। तो चलें जनाब, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको इंग्रेडिएंट्स के बारे में बताते हैं। चलें तो जनाब, आपको इंग्रेडिएंट्स के बारे में मैं बताता हूँ। नंबर 1 पे आपने ले लेना है जी सरसों का तेल लेना है, खालस कोल्हू वाला तेल आपने लेना है। ये बिल्कुल खालस होना चाहिए। 4 किलोग्राम लेना है आपने। नंबर 2 पे लेना लहसुन, जो हम आम घरों में इस्तेमाल करते हैं, ये ले लेना है आपने 200 ग्राम। नंबर 3 पे लेनी है कलवंजी। कलवंजी आपने इसमें डालनी है जी 100 ग्राम। नंबर 4 पे आपने इसमें मेथी दाना डालना है, ये लेना है आपने 50 ग्राम। नंबर 5 अजवाइन, ये भी आपने ले लेनी है जी 100 ग्राम। तो ये तो थी इसके अंदर इस्तेमाल होने वाली सारी चीज़ें। तो बाकी बनाने का और इस्तेमाल का तरीका मैं वीडियो में बताता हूँ। तो चलें जनाब, वीडियो देखें और एंजॉय करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं MR वीडियो और मैं आज आपके सामने मिक्स ऑयल बनाने का एक बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा आपके साथ शेयर करने वाला हूं। आपने जो है वो इंग्रेडिएंट्स तो वीडियो के स्टार्ट में देख ही लिए होंगे। तो अभी मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा कि मिक्स ऑयल जो है वो आपने अपने जानवरों के लिए किस तरीके से बनाना है। इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल MR वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि वो भी इससे फ़ायदा उठा सके। तो चलें जनाब, अभी हम आपको प्रैक्टिकली दिखाते हैं कि मिक्स ऑयल जो है वो उसके बनाने की तरतीब क्या है। तो चलें जनाब, वीडियो को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपने जो है ना वो कोई एक बर्तन ले लेना जिसके अंदर 4 केजी ऑयल आ जाए। तो हल्की आंच आपने जो है जला लेनी है। तो अभी हम जो है ना इसके अंदर ऑयल को डालते हैं। ये देख लें, ये खालस कोल्हू का तेल है, सरसों का, इसमें मिलावट नहीं है। ये खालस लेना है आपने भी। 4 केजी है जी, ये आपके सामने आज हम बना के आपको दिखाएंगे। ऑयल हमने डाल दिया है। उसके बाद ये आप देख रहे हैं जी, ये लहसुन है, ये भी हमने इसके अंदर अभी डाल देना है। इसी तरह ही कलवंजी है, इसको भी हमने इसके अंदर डाल देना है। ये अजवाइन है, ये भी आपके सामने हमने डाल दी है। ये मेथी दाना है, ये भी आपने इसी तरह ही डाल देना है। तो ये जनाब जब डाल देते हैं सारी चीज़ें तो आपने इसको हल्की आंच पे इसी तरह ही पकाना है। उतनी देर तक पकाना है कि जो लहसुन है वो ब्राउन हो जाए और सतह के ऊपर आ जाए। तो उस वक्त आपने इसको उतारना है और इसको साथ साथ थोड़ा थोड़ा आपने इस तरीके से हिलाते भी रहना है ताकि कोई चीज़ नीचे लग के जल ना जाए। ये एहतियात आपने करनी है और याद रखना है कि हल्की आंच पे ही इसको आपने पकाना है।
تو ویڈیو کے اینڈ پہ جو ہے نا وہ میں آپ کو بتا دوں گا کہ یہ استعمال کس طرح کرنا ہے. یہ آپ بڑے جانوروں کو بھی استعمال کروا سکتے ہیں, چھوٹے بچے یعنی کہ 15 دن کے بچے کو بھی آپ استعمال کروا سکتے ہیں. تو وہ ویٹ کے حساب سے جو ہے نا وہ مقدار آپ نے استعمال کرنی ہے. تو انشاءاللہ اس کے بہت زیادہ فوائد ہیں جو آپ کو انشاءاللہ آپ استعمال کریں گے تو نظر آئیں گے. ہاں جی, تو جناب آپ دیکھ رہے ہیں تقریباً 40 منٹ اس کو ہم نے جو ہے وہ پکایا ہے. ویڈیو کو میں نے اسکیپ کر دیا تھا کیونکہ ٹائم بہت زیادہ, تو پھر ویڈیو اس طرح لمبی ہو جانی تھی. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ لہسن جو ہے وہ یہ براؤن بھی ہو گیا ہے, اور یہ پہلے نیچے تھا, یہ اس کے اندر ڈوبا ہوا تھا, ابھی یہ اوپر آ گیا ہے. تو یہ آپ سمجھ لیں کہ جب لہسن جو ہے وہ اس طرح اوپر آ جائے تو آپ کا جو آئل ہے وہ تیار ہو جاتا ہے. تو ہلکی آنچ پہ ہی آپ نے اس کو اس طریقے سے پکانا ہے. ابھی یہ تقریباً تیار ہو گیا, ہم 2-3 منٹ اس کو اور پکا کے پھر جو ہے وہ آگ بند کر دیں گے, اور تقریباً 1 گھنٹہ اس کو جو ہے وہ ٹھنڈا ہونے دیں گے. ٹھنڈا ہونے کے بعد آپ نے اس کو چھان کے بوتل کے اندر کسی محفوظ کر لینا ہے. اور ابھی آپ کو میں بتاتا ہوں کہ آپ نے دینا کس ترتیب سے ہے اور کتنا کتنا دینا ہے. اس کا صحیح جو ٹائم ہے دینے کا وہ آپ اس طرح کریں کہ جب صبح کے ٹائم آپ جانوروں کو چارہ ڈال دیتے ہیں تو تقریباً 11 بجے کے قریب آپ نے جو 15 دن کا بچہ ہے اس کو آپ نے دینا ہے 2 سی سی دینا ہے, اور جو بڑے جانور ہیں ان کو آپ نے 10 سی سی دینا ہے. 10 سی سی آپ دیتے جائیں گے تو انشاءاللہ اس کے نتائج جو ہے وہ آپ کو حیران کر دیں گے. ایک تو جانور جو ہے جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ زکام, کھانسی, بخار وغیرہ سے بچا رہے گا, اور دوسرا اس کے اندر جو ہے وہ ایک طاقت آ جائے گی, اور اس کی سکن جو ہے اس پہ آپ کو شائن نظر آئے گی, بہت زبردست قسم کی جو ہے نا وہ شائن ایسے آ جاتی ہے. تو ابھی جو ہے یہ ہمارا آئل جو ہے وہ مکمل تیار ہو گیا ہے. میں اس کو آگ کو جو ہے نا وہ ابھی بند کر رہا ہوں. ابھی 2 گھنٹے انشاءاللہ ہم جو ہے نا گھنٹہ یا 2 گھنٹے اس کو ہم دیں گے تاکہ یہ ٹھنڈا ہو جائے. اس کے بعد چھان لینا ہے, اور یہ جو مٹیریل بچے گا یہ آپ نے ضائع نہیں کرنا ہے. اس کو بھی آپ نے جانوروں کو جو ہے نا وہ کھلا دینا ہے, بے شک ونڈے کے ساتھ کھلا دیں یا ویسے کھاتے ہیں تو ویسے بھی کھلا دیں, اس کا کوئی نقصان نہیں ہے. تو یہ جو ہے نا آئل آپ کے سامنے تیار ہو گیا ہے. انشاءاللہ ہم بکریوں کو دے کے بھی آپ کو دکھائیں گے کہ کس طریقے سے دینا ہے. اس میں خیر کوئی سائنس تو نہیں ہے, دینا آسان ہے. سرنج کے اندر آپ نے اس کو بھر کے تو جانور کو پلا دینا ہے, جانور بڑے شوق سے اس کو پی لیتے ہیں. تو انشاءاللہ آپ کے جانور جو ہیں وہ بہت ساری بیماریوں سے بچے رہیں گے. یہ آپ سونے والی بکریوں کو بھی دیں تاکہ جو ہے ان کا بھی نظام جو ہے وہ سیٹ ہو جائے گا. تو دوستو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو ہیلپ فل لگے گی. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل ہے اور یہ جو میرا نسخہ ہے آپ کو فائدہ دے رہا ہے تو میرے چینل MR ویڈیو کو سبسکرائب ضرور کر لیں. میری ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ان کا بھی جو ہے وہ فائدہ ہو. یہ بہت ہی زبردست نسخہ ہے جو میں نے آج آپ کے سامنے بنایا ہے. تو نیکسٹ ویڈیو تک اپنا بہت سارا خیال رکھنا, دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.